बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, आप जानते हैं कि क्रिप्टो करेंसी की कबूलियत और मकबूलियत आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया ही में बढ़ती जा रही है और यूं लगने लगा है कि वो वक्त दूर नहीं कि दुनिया के तमाम ममालिक अपनी अपनी करेंसी छोड़कर क्रिप्टो करेंसी को अपना लेंगे। ताहम अभी इस प्रोसेस में एक दो दहाइयों का वक्त दरकार होगा। डिजिटल करेंसी जब भी अपने पूरे अरताश के साथ दुनिया में गश्त करेगी तो उससे दुनिया की मईशत में ज़बरदस्त तूफ़ान और ज़िलज़िले आएंगे, जिससे आलमी मईशत का पूरा निज़ाम उखाड़ पिछाड़ का शिकार हो जाएगा। इस सूरत हाल से सबसे बड़ा नुकसान आलमी ताकतों को ही पहुंचेगा। इतलात है कि आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बिलाल बिन साकिब ने मुलाकात की है। इस अहम मुलाकात में उभरती हुई टेक्नोलॉजीज़ को मुआशी इस्तेहकाम और आलमी अहमियत हासिल करने के एक ज़रिए के तौर पर अपनाने पर बातचीत की गई। मुलाकात में बिलाल बिन साकिब ने पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल की पेश रफ्त पर अहम अपडेट्स से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को आगाह किया और वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल के वफद और बाइनांस के बानी चोंग पिंग जाओ के दौरे और बैनुल-अक़वामी ताउन से मुतल्लिक भी आगाह किया। पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के CEO ने एक मुस्तकबिल का रोड मैप भी पेश किया, जिसका मकसद पाकिस्तान के बढ़ते हुए डिजिटल मालियाती माहौलियाती निज़ाम में जिद्दत को तेज़ करना और वसी पैमाने पर मौक़े फराहम करना है। बिलाल बिन साकिब ने कहा कि पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल इसलिए है क्योंकि हमारे नौजवान आलमी टेक्नोलॉजी के मंजरनामे में अपने एतराफ़ का मुतालबा करते हैं। नौजवान नस्ल डिजिटल फाइनेंस, डिसेंट्रलाइजेशन और मसनूई ज़हानत को ख़तरा नहीं बल्कि जिद्दत और कौम की तरक्की देने के मौके के तौर पर देखती है। पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बिलाल बिन साकिब ने कहा है कि टेक्नोलॉजी के आलमी लीडर्स पाकिस्तान की तरफ ही देख रहे हैं। बड़ी कंपनीज पाकिस्तान आना चाहती हैं। इस मौके पर फील्ड मार्शल ने बिलाल बिन साकिब की सलाहियतों की तारीफ़ की और इन्हें पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के लिए हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। दूसरी तरफ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलाल साकिब ने कहा है कि हम अपने लोगों का मुस्तकबिल बना रहे हैं। डिजिटल की दुनिया में ख़ास तौर पर क्रिप्टो को लेकर हम अपने हमसाए मुल्क की निस्बत ज़्यादा तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। जी नाज़रीन, इधर मौजूदा हालात और भारतीय हुकूमत और मीडिया के जंगी जुनून की वजह से हुकूमत ने वफाकी बजट में दिफाई बजट बढ़ाने के इशारे दिए हैं। इस सिलसिले में वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि मुल्क की सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल के पेश नज़र दिफाई बजट में इजाफा किया जाएगा। ये बात उन्होंने सेक्रेटरी जनरल इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स पाकिस्तान अमीर ज़मीर की क़यादत में वफद से मुलाकात के दौरान कही। एहसन इकबाल ने कहा कि IMF हुकूमत के इक़दामात से मुतमिन है। बजट के हवाले से IMF का कोई दबाव नहीं, आवाम को रिलीफ देंगे। एहसन इकबाल ने कहा कि हुकूमत कोई ऐसा इक़दाम नहीं करेगी जिससे कौमी इत्तेहाद और जगानगत मुतासिर हो। उन्होंने कहा कि हम दयामर मीर बादशाह डैम समेत तमाम आबी मंसूबे जल्द मुकम्मल करेंगे ताकि भारत फ़ायदा न उठा सके। हम दयामीर बादशाह डैम समेत तमाम मंसूबों को तरजीह बुनियादों पर फंड्स फराहम करेंगे। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब भारत में जंगी जुनून और मोदी हुकूमत के ख़िलाफ़ आवाज़ें और भी ज़्यादा शिद्दत से उठाई जाने लगी हैं। मारूफ भारतीय मुसन्निफ़ और ब्लॉगर अवेश शुक्ला ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ज़हनियत, सोच और उसके ज़ेर असर भारतीय इलाकों को डफर जोन करार दे दिया है। भारतीय सहाफ़ी किरण थापर को इंटरव्यू में अवेश शुक्ला ने कहा कि डफर जोन दरअसल एक ज़हनियत का नाम है जहां तालीम कम और आबादी ज़्यादा है। जोग्राफियाई तौर पर भारत का डफर जोन शुमाली भारत
اور شمال مشرق حصہ ہے جو ہندو لاٹ لائن کے طور پر جانا جاتا ہے اور جہاں بی جے پی کی اکثریت کے ساتھ بھارت کے نیشنل میڈیا کی بھی اکثریت پائی جاتی ہے۔ آویش شکلا نے کہا کہ اگر وہ بفر زون کے خد و خال بتائیں تو اس میں ہندوتا کا مذہبی رنگ شامل ہے جو عدم برداشت پر مبنی ہے۔ یہ دوسرے مذہب اور دوسری زبان کو برداشت نہیں کرتے اور تمام مسلمانوں کو دہشت گردی سے جوڑ دیتے ہیں، جن میں بھارتی فوج کی کرنل صوفیہ قریشی اور یونیورسٹی پروفیسر علی خان محمود آباد کی مثال نمایاں ہے۔ یہ بفر زون بنائی گئی ہر بات پر اندھا اعتقاد کرتا ہے۔ واضح رہے کہ 22 اپریل کو پہلگام میں سیاحوں پر ہونے والے حملے میں 26 افراد مارے گئے تھے، جس کا الزام بھارت کی جانب سے پاکستان پر لگایا گیا اور بھارت نے 7 مئی کو پاکستان میں جارحیت کی تھی، جس کا پاکستان کی جانب سے بھرپور جواب دیا گیا اور بھارت کے 6 طیاروں سمیت متعدد ایئر بیس کو بھی نشانہ بنایا گیا تھا۔ اپنی ناقابل تردید شکست کے بعد بھارتی حکومت پاگل پن کا شکار ہو چکی ہے، جبکہ بھارت میں اعتدال اور ترقی پسند عوام بھارتی حکومت اور نریندر مودی کی پالیسیوں کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں۔ بھارت میں انتہا پسندی اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ پاک بھارت کشیدگی کے باعث بھارت میں مٹھائیوں کے نام تک تبدیل کیے جا رہے ہیں۔ یہ عمل بھارت کی حکومت اور RSS کی ہندوتا جیسے مکروہ سوچ کا خماس ہے۔ بھارت میں راجستھان میں میسو پاک اور موتی پاک میں سے پاک نکال دیا گیا۔ میسو پاک اور موتی پاک کا نیا نام میسو شری اور موتی شری رکھ دیا گیا ہے۔ بھارتی ریاست راجستھان کے شہر جے پور میں پاکستان اور بھارت کی کشیدگی کے بعد متعدد دکانوں نے اپنی مشہور مٹھائیوں کے ناموں میں تبدیلی کر دی ہے، جن میں مشہور مٹھائی میسو پاک بھی شامل ہے۔ اس سلسلے میں دکاندار کا کہنا تھا کہ اس نے تمام مٹھائیوں کے ناموں سے لفظ پاک ہٹا کر اس کی جگہ شری رکھ دیا ہے۔ موتی پاک کو موتی شری، گوند پاک کو گوند شری اور میسو پاک کو میسو شری کا نام دیا گیا ہے۔ یہاں اس بات کی وضاحت ضروری ہے کہ مٹھائیوں میں لفظ پاک کا مطلب پاکستان نہیں، بلکہ کناڈا زبان میں لفظ پاک کا مطلب میٹھا ہوتا ہے۔ میسو پاک جو کہ دودھ سے بنی ایک خشک مٹھائی ہے اور جس کا نام کرناٹک کے شہر میسور کے نام پر رکھا گیا ہے، اس میں پاک کا مطلب چینی کی چاشنی ہے جو اس ترکیب میں استعمال ہوتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھارتی انتہا پسند ہندوتا کی سوچ رکھنے والے لوگوں نے چونکہ عام لوگوں کو خوفزدہ کر دیا، جس کی وجہ سے مٹھائی بیچنے والے یہ نام تبدیل کرنے پر مجبور ہو گئے۔ یہاں یہ بات بھی بہت دلچسپ ہے کہ مٹھائیوں یا دکانوں کے نام بدلنے سے نہ تو بھارتی عوام کو کوئی فائدہ پہنچے گا اور نہ ہی خود بھارت کو، اور نہ ہی ایسا کرنے سے پاکستان کو کوئی نقصان پہنچنے والا ہے۔ ہاں، مگر اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈوں سے ہندوتا کی گھٹیا سوچ ابھر کر لوگوں کے سامنے آتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔